अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक अहमद। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बस आज हम बात करेंगे कि एक तालिब इल्म को खुद को तलाश करना चाहिए, खुद को खुद में तलाश करना चाहिए, अपना मकसद तलाश करना चाहिए कि मैं जो पढ़ रहा हूँ, तालीम हासिल कर रहा हूँ, इसका क्या मकसद है, उस दुनिया में आने का क्या मकसद है, और मैं तालीम क्यों हासिल कर रहा हूँ, और मेरी डायरेक्शन क्या है, मेरी सिमत क्या है। आप अपना मुहासबा करना चाहिए। सारी चीज़ें इतबार पे चलती हैं। इतबार का मतलब है काबिल भरोसा होना, काम इस काबिल होना कि मस्बत पैदा होना, मस्बत रवैया होना। हज़रत वासिफ अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि किसी ने पूछा कि रूहानियत कैसे पैदा होती है। आप रहमतुल्लाह ने फरमाया, इंसान को जिससे मोहब्बत होती है फिर वो वैसा बन जाता है। इंसान को अल्लाह वाले से मोहब्बत होगी तो वो अल्लाह वाला बन जाएगा। इंसान को दुनियादार से मोहब्बत होगी तो वो दुनियादार बन जाएगा। इंसान को अगर किसी मुनाफिक से मोहब्बत होगी तो वो मुनाफिक बन जाएगा। मोहब्बत एक बर्तन है जो दूसरे बर्तन में सिफात में जाने का नाम। मतलब ये है कि इंसान किसी भी सोसाइटी में, यानी कि वो किस किस्म की भी सोसाइटी होगी, उसमें बैठेगा तो वो उस किस्म का रवैया इख्तियार कर लेगा, उस किस्म का बन जाएगा, यानी कि उस सोसाइटी में अपने आप को ढाल लेगा। पहला काम है कि खुद को तलाश करना, अपना मकसद तलाश करना। आपको एक दिन में नहीं मिलेगा। जब आप ये सवाल दिल में रख लेंगे, फिर कभी ये सवाल तहज्जुद बन जाएगा, कभी इल्तिजा बन जाएगा, कभी आंसू बन जाएगा, कभी उस्ताद तक ले जाएगा, कभी पैदल सफर कराएगा, सजदे में रख कर रोने पर मजबूर करेगा, कभी हाथ उठाने पर मजबूर करेगा, कभी आप उसके लिए किताबें पढ़ेंगे। जब तक ये सवाल आपके अंदर नहीं होगा इसका जवाब नहीं मिलेगा। आप में जितनी खूबियां ज्यादा होंगी आप उतनी तरक्की करेंगे। मेहनती इंसान के रास्ते आसान हो जाते हैं, रास्ते खुलते चले जाते हैं। अगर एक तालिब इल्म है, अगर वो अपनी स्टडी ईमानदारी के साथ, मेहनत के साथ पढ़ रहा है तो वो अपने अच्छे नंबर ले रहे हैं, उस्ताद उसकी इज्जत करते हैं, कदर करते हैं, फिर वो अपनी तरक्की की तरफ, अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां रहता है। तो एक दिन आता है कि वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है। मतलब अल्लाह ताला किसी की मेहनत को रायगा नहीं करता, उससे जरूर नवाजता है। अल्लाह ताला ने कभी किसी की मेहनत ज़ाया नहीं की और ना किसी की मोहब्बत ज़ाया की है। मोहब्बत का मतलब है शौक। आप कभी फलदार बाग में जाएं तो आप देखेंगे फलदार दरख्त पर खासी टहनियाँ होंगी। इनमें कुछ पर फल लगा हुआ होगा और कुछ पर नहीं लगा हुआ। जिस टाइम में फल लगा होगा वो बारीक सी होगी, पतली सी होगी और झुकी हुई होगी, उसमें लचक होगी। और दरख्त का वो हिस्सा जो अकड़ा हुआ होगा, वो की टहनियाँ अकड़ी हुई होंगी, उस पर फल भी नहीं लगा होगा। अगर उसको हाथ लगाए तो वो टूट जाएंगे। आपको पता चलेगा कि जिंदगी में लचक होनी चाहिए, इंसान को झुकना आना चाहिए, आजिज होना चाहिए। जो झुकता है फल उसी को हमेशा लगता है। जो अकड़ी होती है ना, टहनियाँ थी, वो अकड़ के खड़ी होती, लोग उसके करीब नहीं जाते, उसको कांटे लगे होते। अगर आपने फायदेमंद
قیمتی اور قابل انسان بننا ہے تو پھر اپنی زندگی میں جھک جائیں، اللہ کے سامنے عاجز بن جائیں۔ پیسہ کمانا کوئی مشکل نہیں، عزت کمانا بڑا مشکل کام ہے۔ جب آپ کچھ کر کے دکھاتے ہیں پھر آپ کو اس کے صلے میں عزت ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے ہر شخص گڈریا ہے، اس کا ایک ریوڑ ہے، ایک دن اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ عزت کے لیے محنت کیجیے، عزت کے لیے اچھے کام کیجیے، عزت کیجیے، دوسروں کی عزت کیجیے، آپ کو بھی عزت ملے گی، آپ کے گرد لوگ جمع ہوں گے، آپ میں محبت پیدا ہوگی لوگوں کے لیے۔ کبھی وضو کر کے اکیلے بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے باتیں کیجیے، اپنا محاسبہ کیجیے، آپ کو پتہ چلے گا کہ میرا مقصد کیا تھا، میں زندگی کیسے گزار رہا ہوں، میری ڈائریکشن کیا ہے، وہ میں جس ڈائریکشن پہ چل رہا ہوں ٹھیک ہے نہیں ہے۔ یہی ہمارا اللہ تعالیٰ سے تعلق بنانے کی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ سے تعلق بن جائے پھر پوری دنیا کا سے تعلق بن جاتا ہے، پھر دنیا آپ کے پیچھے ہوتی ہے۔ جس کا اللہ پر ایمان ہے اس کا اس بات پر ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ محنت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ وہ اتنی شان والا ہے، وہ کہتا ہے کوئی میری طرف ایک قدم اٹھاتا ہے تو میں اس کی طرف 10 قدم اٹھاتا ہوں۔ بڑی شان والا اللہ، اتنی محبت کرنے والا ہے، وہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے اپنے بندے سے۔ آپ جب واقعی سچی نیت کے ساتھ ارادہ کر کے گھر سے کتابیں لے کر نکلتے ہیں تو آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ میرا بندہ محنت کے لیے نکلا ہے ایک سچی نیت کے ساتھ، پھر اس کے لیے ترقی کے راستے کھلتے چلے جاتے ہیں، راستے صاف ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیں آپ کی صنعت اللہ تعالیٰ کے کرم کے نمبر نہیں ہوتے، یہ آپ کے اندر محسوس ہوتے ہیں، یہ زندگی میں جگہ جگہ محسوس ہوتے ہیں۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ کبھی اللہ تعالیٰ سے مانگو تو اپنی اوقات دے کر نہ مانگنا کہ میں چھوٹا سا بندہ ہوں، یوں ہوں، مجھے اللہ تعالیٰ کہاں دے گا، غریب سا بندہ ہوں۔ ایسا کبھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگنا اس کی شان دے کر مانگنا، وہ دینے والا کتنا ہے، اسے تھوڑا سا مانگو وہ تو لاکھوں میں عنایت کر دیتے ہیں، اس کی شان ہی اور ہے۔ آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، ایک کسان ایک بیج زمین میں ڈال کے آتا ہے، اس کے اوپر ایک جب کئی دانے نکل آتے ہیں، ایک درخت لگاتا ہے، اس درخت کے اوپر کئی پھل نکل آتے ہیں۔ اسے زمین کو تو ایک دیا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت دیکھیں لٹاتا کیسے ہے۔ آپ عزت کیجیے لوگوں کی، ایماندار بنیے، پھر دیکھیں کامیابی آپ کے قدم چومتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناظر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں پاڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔